अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपसे बहावलपुर की मुख्तलिफ़ तारीख़ और सकाफ़त को बयान करेंगे। आपको बताते चलें, नवाब सादिक मोहम्मद ख़ान अब्बासी अव्वल ने मुल्तान के गवर्नर नवाब हयातुल्लाह ख़ान से मुलाकात करके 1727 ईस्वी में एक जागीरदार इलाका हासिल किया और 1729 ईस्वी से इंतज़ामी खतूत पर इस्तवार करने के लिए 3 किलोमीटर दूर, जिसका मौजूदा नाम अलाहाबाद है, उसको दारुल हुकूमत बनाया। तो आपको बताते चलें, ये तहसील लियाकतपुर के करीब वाक़ है। इसमें ज़िला मुल्तान के 44 गाँव, ज़िला डेरा गाज़ी ख़ान के 36 गाँव और ज़िला मुज़फ़्फ़रगढ़ के 19 गाँव शामिल हैं। बाद अज़ां महाराजा रंजीत सिंह ने मुल्तान के आखिरी हुक्मरान बहादुर नवाब मुज़फ़्फ़र अली ख़ान को शिकस्त के बाद शहीद कर दिया, तो इस वक्त रियासत नवाब बहावलपुर को अपने साथ अल्हाक़ में शामिल होने की दावत दी, मगर सिख लश्कर का साथ न देने पर नवाब रियासत बहावलपुर को 99 गाँव से हाथ धोना पड़ा। अंग्रेज़ों को फ़ौरन मुदाखलत पर बहावलपुर की तरफ से रंजीत सिंह ने मज़ीद पेशकदमी रोक दी। अंग्रेज़ों ने नवाब बहावलपुर और रंजीत सिंह के दरमियान एक मुआहदा कराया, जिसकी रूह से दरिया सतलुज, पानीनद और दरिया सिंध के इलाकों को बहावलपुर की शुमाली हदूद तस्लीम कर लिया गया। इसी तरह 1727 ईस्वी से 1955 ईस्वी तक 228 साल रियासत बहावलपुर की तरफ किसी ने भी मैली आंख न उठाई। 1858 ईस्वी में हलाकू खान की हिराकत के बाद अब्बासी शहजादों ने सिंध का रुख किया। मीर चन्नई खान की औलाद में मेहदी खान और दाऊद खान के खानदानों में झगड़ा उठ खड़ा हुआ। मेहदी खान की औलाद कलोड़ो कहलाए, जिन्होंने सदियों तक सिंध पर हुकूमत की, जबकि अरब कबाइल ने दाऊद खान का साथ दिया, जो दाऊद पोता अब्बासी कहलाए। रियासत बहावलपुर के बानी नवाब सादिक मोहम्मद खान अब्बासी अमीर दाऊद खान की 13वीं पुश्त से थे। अब्बासी दाऊद पोतों ने सादकाबाद, खानपुर, मिंजनाबाद, शहर फरीद, उच शरीफ के इलाके इनको बुनियाद बनाकर रियासत बहावलपुर की बुनियाद रखी। नवाब सादिक मोहम्मद अब्बासी 6 सितंबर 1904 ईस्वी को बरोज़ जुम्मा दौलत खाना आलिया बहावलपुर की इमारत में पैदा हुए और अपने वालिद नवाब हाजी मोहम्मद बहावल खान खामिस अब्बासी के इकलौते फर्जंद थे। कुल 14 हुक्मरान जो थे वो नवाब रहे, जिनमें पहले बहादुर खान, मोहम्मद मुबारक खान, सादिक मोहम्मद खान, मोहम्मद बहावल खान, मोहम्मद मुबारक खान, मोहम्मद जाफ़िर खान, साहबजादा अब्दुल्ला खान, रहीम यार खान अब्बासी, सादत यार खान अब्बासी, साहबजादा हाजी खान, नवाब रहीम यार खान अब्बासी, सादिक मोहम्मद खान, मोहम्मद मुबारक खान, सादिक मोहम्मद खान। बहावलपुर की शुमाली हद के साथ करीबन 150 मील तक रेलवे लाइन गुजरती है। ये जुग्राफियाई एतबार और फौजी अहमियत से पाकिस्तान की शहरक कहलाती है। बहावलपुर पर जो चांद सितारा है उसके वो इस्लामी रियासत की अलामत है। उस पर मौजूद दो बगले ये ज़ाहिर कर रहे हैं इन हुक्मरानों का ताल्लुक इराक से है, यानी रियाया की परवरिश अपने बच्चों की तरह की जाती है। इस निशान के वस्त में गंदम की 3 बालें हैं, जो बहावलपुर के तीनों ज़िला की तरक्की को ज़ाहिर करती हैं, और 4 तारे खुलफा राशिदीन को ज़ाहिर करते हैं। ऊँट का निशान यहाँ की आमद और रफ्त को ज़ाहिर करता है। 5 नीली लकीरें 5 दरियाओं के पानी के मज़हर हैं। 2023 की मरदमशुमारी के मुताबिक बहावलपुर की जो आबादी है 1,40,000 से 1,40,000 से तजावज़ कर चुकी है, और पंजाब में ये छठे नंबर पर आती है। की बात करें तो ये खिता गर्म, नीम सहराई, गिरद गुबार और खुश्क आबो हवा का हामिल है। यहाँ बारिशें बहुत कम होती हैं। सर्दियों में पाला पड़ने से फसलों को शदीद नुकसान पहुँचता है। बहावलपुर में अगस्त और सितंबर के महीने में सख्त किस्म की हबस पड़ती है। और की सतह ज़मीन जिसे खादर या उताड़ भी कहते हैं, इठाड़ या बांगर, और चोलिस्तान या सैरा भी कहते हैं। रियासत बहावलपुर की सरकारी ज़बान उर्दू और मज़हब इस्लाम था। यहाँ की ज़्यादातर आबादी मुसलमान और दूसरे दर्जे के हिंदुओं पर मुश्तमिल थी। अगर हम रियासत बहावलपुर में औज़ान की बात करें तो जो 1904 तक राइज रहे, उनमें सेर, धड़ी और मन के पैमाने राइज थे। 85 ईस्वी में मिस्र की जामे उल ज़हर की तर्ज पर जामिया अब्बासिया की तमीर की गई, जिसे अब इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर का नाम दिया गया है। बड़े तालीमी इदारों की बात करें तो 1952 ईस्वी में पैरा मेडिकल स्कूल और नर्सिंग स्कूल कायम हुए। यहाँ MBBS की तर्ज पर डॉक्टर कोर्सेज, LSMF की क्लासेस का इजरा हुकूमत की तरफ से हर माह बाद स्कूल और कॉलेज के तलबा के दांतों का मुफ्त मुआयना किया जाने लगा। इस तरह मुफ्त तिब्बी मुआयना भी किया जा रहा है। इसके बाद कायद-ए-आज़म मेडिकल कॉलेज में नवाब बहावलपुर ने एक बुलाक तामीर करवाया, और में टोटल 29 किले हैं। किला ड्रावर और मौजगढ़ सबसे पहले आते हैं। अगर हम नवाबों के महलों की बात करें तो सबसे पहले दरबार महल आता है, रकबा 75 एकड़ पर मुश्तमिल है। दूसरे नंबर पर गुलजार महल आता है। तीसरे नंबर पर मुबारक महल, निशात महल, फरख महल, सादिकगढ़ पैलेस, और उसके बाद बहुत सारी मसाजिद भी जो काबिल ज़िक्र हैं, जिनमें भोंग मस्जिद, और इसके अलावा भोंग मस्जिद जो है बहावलपुर से 240 किलोमीटर, रहीम यार खान से 55 किलोमीटर दूर वाक़ है। बहावलपुर की हम दूसरी मस्जिद की बात करें तो उसमें जामे मस्जिद सादिक का नाम भी काबिल ज़िक्र है। रियासत बहावलपुर की कदीम मुक़द्दस अमारात में जामे मस्जिद सादिक का नाम आता है। जिस जगह यह मस्जिद तामीर है उस जगह 1197
میں چشتیہ مسلک کے مشہور بزرگ حضرت نور محمد مہاروی نے ایک چھوٹی سی مسجد کا سنگ بنیاد رکھا تھا۔ بعد ازاں اس مسجد کو شہید کر کے 1924 میں نواب الحاج سر صادق خان پنجم نے اقتدار سنبھالتے ہی جامع مسجد دہلی کی طرز پر اس مسجد کو تعمیر کروایا۔ اب ہم بات کرتے ہیں بہاولپور کے داخلی و خارجی دروازے کی۔ ریاست بہاولپور میں 8 داخلی و خارجی دروازے تھے۔ یہ دروازے 1876 میں صدر کمیٹی کی زیر نگرانی میں تعمیر کیے گئے تھے۔ نواب صادق محمد خان عباسی اول اور اس کے بیٹے نواب بہاول خان نے 1774 میں دریائے ستلج کے جنوب میں 3 میل کے فاصلے پر بہاولپور شہر کی بنیاد رکھی۔ ان دروازوں کے نام یہ ہیں: بیکانیر گیٹ، احمد پور گیٹ، ڈراوری گیٹ، ملتانی گیٹ اور ویلکم گیٹ، موہری گیٹ اور شکار پوری گیٹ ہیں۔ ریاست بہاولپور کے جو مشہور بازار تھے ان میں بھامڑا بازار یا اس کا نیا نام اب شاہی بازار ہے، اور اس کے ایک فتح خان بازار، گری گنج بازار، احمد پوری بازار، لٹن گنج بازار، رنگیلا بازار۔ بہاولپور کے مشہور قبرستان جو ہیں وہ شاہی قبرستان، نور شاہ بخاری قبرستان، پیر حامد شاہ قبرستان ہیں۔ ریاست بہاولپور کا جو ہے یہ تمام ضلعوں میں رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا ہے، اور چولستان کی جو سرحد ہے وہ بھارت کے راجستھان کے ساتھ لگتی ہے، جسے پاکستان خاص اہمیت کا حامل سمجھتا ہے۔ ریاست بہاولپور کے سکے بھی تھے جن کے اوپر بہاولپور کا نام لکھا ہوتا۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ بہاولپور کی جو شکل ہے وہ مشکیزے کی طرح ہی ہے، جس طرح پانی کا مشکیزہ ہوتا ہے تو نقشے کے اوپر اسی طرح کی ہی شکل بنی ہوئی ہے۔ اگر ہم موجودہ دور کی بات کریں تو بہاولپور بہت ترقی کر چکا ہے، جس میں وکٹوریہ ہاسپٹل، سول ہاسپٹل، ایک چڑیا گھر اور باقی کئی مقامات پر چھوٹے چھوٹے پارکس لوگوں کو تفریح پہنچانے کے لیے بنائے گئے ہیں، جن میں گلزار پیلیس اور سینٹرل لائبریری ہے، اور اس کے علاوہ چڑیا گھر اور اسٹیڈیم بھی لوگوں کو کھیل کود کے لیے بنا دیے گئے ہیں۔ قبائل کی بات کریں تو اس دور میں بلوچ قبائل، بروہی قبائل، جویا قبائل، ایرانی قبائل اور مہر قبائل آباد تھے، جو کہ یہاں پر عراق اور ایران سے سب سے پہلے آئے تھے۔ اسکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں یہ بہاولپور کے جو تھے وہ قومی سکے تھے جو اس وقت چلتے تھے، جن میں 54، 58، 52 اور ایسے ہی طرز کے سکے ہوتے تھے۔ بہاولپور کے لوگ جو تھے وہ غیرت مند تھے۔ بہاولپور کا بیشتر حصہ صحرائی ہے۔ یہاں کے لوگ سادہ اور مشکل زندگی بسر کرنے کے عادی ہیں۔ ریاست بہاولپور میں اس وقت 70% مسلمان اور 30% کے لگ بھگ ہندو تھے۔ بہاولپور کے مکین زیادہ تر کنویں کا پانی استعمال کرتے تھے، جبکہ مضافاتی دریا سے مٹکے میں پانی بھر لاتے چھان کر پیتے تھے۔ مسلمان زیادہ تر کاشتکاری اور مٹی کے برتن بنانے کا کام کرتے تھے۔ ہندوؤں کا سلسلہ روزگار کاروبار سے منسلک تھا۔ ننگے سر پھرنا معیوب سمجھا جاتا تھا۔ ریاست بہاولپور میں اسلامی روایت کو برقرار رکھنے کی اولین ترجیح دی گئی۔ ریاست کے نواب کی طرف سے یہ حکم دیا گیا کہ کوئی ننگے سر چلتا پھرتا نظر نہ آئے۔ یہی وجہ ہے کہ ننگے سر پھرنا معیوب سمجھا جاتا تھا۔ ہندو مسلم سب کے لازم ہے کہ وہ بغیر سر ڈھانپے گھر سے باہر نہ نکلیں۔ ریاست بہاولپور میں سرکاری سطح پر اردو زبان جبکہ مقامی سطح پر سرائیکی زبان بولی جاتی تھی۔ یہاں کے سرائیکی زبان کے گیت، نغمے، لوریاں، شادی بیاہ کے موقع پر گائے جانے والے خاص گیت اس خطے کی عکاس ہیں۔ بہاولپور کے جنوبی علاقوں میں رحیم یار خان صادقآباد سرائیکی لہجے میں سندھی زبان کا اثر نظر آتا ہے، جبکہ کوٹ مٹھن اور اس کے مضافاتی علاقوں میں بلوچی لہجہ سرائیکی زبان پر اثر پذیر ہے۔ یہ بات ہر کوئی جانتا ہے کہ سرائیکی زبان میں جو مٹھاس اور شیرینی ہے وہ کسی دوسری زبان میں نہیں پائی جاتی۔ عام طور پر اسے ریاستی بولی بھی کہا جاتا ہے۔ ریاست بہاولپور کو نوابوں کا شہر کہا جاتا ہے کیونکہ اسے 228 سال اس پر نوابوں نے حکومت کی، اور اس کو بنانے سنوارنے میں نوابوں کا ہی سارا عمل دخل ہے۔ اب جو بھی محل وغیرہ ہیں وہ آرمی کے انڈر ہیں، ان کو جو محصولات ہیں وہ نوابوں کی اولاد ہی لے رہی ہے۔ نوابوں کے محلوں کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ چھٹیوں کے دنوں میں عیام کرنے کے لیے آیا کرتے تھے۔ اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر نیو ہیں تو اسے کائنڈلی سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیوز آپ تک جلدی جلدی پہنچ سکے۔ اگر آپ ہمارے سبسکرائبر ہیں تو ہم آپ کے تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ تو ہم نے آپ کو تمام سرسری جائزے کے ساتھ بہاولپور کا احوال بتا دیا ہے، جو بہاولپور ریاست سے اس وقت ریجن ہے، اور اس وقت بہاولپور ضلع میں 5 تحصیلیں آتی ہیں۔ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے اور ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔